इंटरनेशनल कस्टम डे 26 जनवरी को पूरी दुनिया में जोशो खरोश के साथ मनाया जाता है। पाकिस्तान के कस्टम के इदारे को क्या क्या चैलेंजेस का सामना है। सबसे पहले तो ये कि इंपोर्ट के लिए जितनी भी अशिया मंगाई जाती है, कई दफ़ा ऐसा होता है कि डिक्लेयर कुछ किया जाता है, उसके इनवॉइस के लिए फलानी प्रोडक्ट मंगवा रहे हैं जबकि असल में कुछ और प्रोडक्ट होती है। उसके अलावा पाकिस्तान के कस्टम को क्या प्रॉब्लम है वो आपके सामने ही है। हर मुल्क में होता है स्मगलिंग। और अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो 90 खरब से ज्यादा का टैक्स जनरेट होता है और उसके अंदर 40 to 45% जो कंट्रीब्यूशन है कस्टम के इदारे की है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप लोग देख रहे हैं पब्लिक इंटरेस्ट और मैं हूं आपकी होस्ट हुरैन अली। नाजरीन, इंटरनेशनल कस्टम डे 26 जनवरी को पूरी दुनिया में जोशो खरोश के साथ मनाया जाता है। कस्टम सिर्फ एक रेवेन्यू जनरेट करने का इदारा नहीं है, बल्कि किसी भी मुल्क की मईशत, उसकी सलामती, उसमें जो ट्रेड हो रही है क्या वो शफाफ है, क्या वो लीगल है, इस सारी चीज़ की रेगुलेशन करना कस्टम का काम है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी पोर्ट सिटी में यानी कि कराची में कस्टम एनफोर्समेंट जदीद चैलेंजेस से निपटने के लिए टेक्नोलॉजी को, रिस्क मैनेजमेंट को, डाटा एनालिटिक्स को एक मौसर तरीके से इस्तेमाल कर रही है ताकि मुल्क में होने वाली जितनी भी तजारत है उसकी शफाफ क्लियरेंस की जा सके, स्मगलिंग का खात्मा किया जा सके और इसके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन लिया जा सके। इंटरनेशनल कस्टम डे 70 साल से दुनिया भर में मनाया जा रहा है और सबसे पहले 1953 में ये 26 जनवरी को मनाया गया था। उसके बाद साल ब साल ये सारी दुनिया में जोशो खरोश से मनाया जाता है और इसका मकसद ये है कि कस्टम के इदारों को सराहा जाए, उनके काम को अप्रिशिएट किया जाए और स्मगलिंग का कला कमा किया जाए, उनके काम को ऑडिट किया जाए, कदर मेहनत से वो लोग काम कर रहे हैं, किस कदर वो अपने मुल्क की रेवेन्यू जनरेशन में हेल्प कर रहे हैं, उसमें जो तिजारत हो रही है उसको बाहिफाजत बना रहे हैं। हर साल इंटरनेशनल कस्टम डे का कोई ना कोई टॉपिक होता है, उसका कोई ना कोई थीम होता है और इस साल का थीम था टू प्रोटेक्ट कस्टम्स थ्रू विजिलेंस एंड कमिटमेंट, यानी कि अपने माशरे में आपने किस तरह से वाबस्तगी के साथ, किस तरह से कमिटमेंट के साथ आपने अपने माशरे को महफूज बनाना है, किसी से स्मगलिंग से और इसमें गैर कानूनी तिजारत से। नाज़रीन, डेवलपिंग कंट्रीज़ यानी कि जैसे पाकिस्तान भी एक डेवलपिंग कंट्री है और उसके अलावा जितनी भी अंडर डेवलप कंट्रीज़ हैं वहाँ पे रेवेन्यू जनरेशन का बहुत बड़ा इन्हिसार होता है टैक्सेस के ऊपर, यानी कि जो महसूलात अदा की जाती है, चाहे वो डायरेक्ट हो इनकम टैक्स, प्रॉपर्टी टैक्स के हवाले से, या फिर वो इनडायरेक्ट हो जनरल सेल टैक्स, जीएसटी जिसको हम कहते हैं, जो हमारी प्रोडक्ट्स के ऊपर जीएसटीज पे करते हैं हम, उसके थ्रू अगर रेवेन्यू जनरेट किया जा रहा है तो इन टैक्सेस की बदौलत जितना भी रेवेन्यू जनरेट किया जाता है उसके ऊपर किसी भी मुल्क की मईशत का 90% इन्हिसार होता है। और अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो 90 खरब से ज़्यादा का टैक्स जनरेट होता है और उसके अंदर 40 to 45% जो कंट्रीब्यूशन है वो कस्टम के इदारे की है। पाकिस्तान के कस्टम के इदारे को क्या क्या चैलेंजेस का सामना है। सबसे पहले तो ये कि इंपोर्ट के लिए जितनी भी अशिया मंगाई जाती है, कई दफ़ा ऐसा होता है कि वो डिक्लेयर कुछ किया जाता है, उसके इनवॉइस के लिए एक फलानी प्रोडक्ट मंगवा रहे हैं जबकि असल में कुछ और प्रोडक्ट होती है। इससे होता क्या है, इससे ट्रेडर्स को क्या फ़ायदा है? उनको ये फ़ायदा है कि टैक्सेस से बचा जाता है, कि कम कीमत बता के कम टैक्स दिया जाता है और जब प्रोडक्ट कुछ और मंगवाई जाती है तो फिर टैक्सेस का सारा सिस्टम है, टैक्स से बचने के लिए मिस डिक्लेरेशन की जाती है कि हम लोग फलानी चीज़ मंगवा रहे हैं और उसके ऊपर ताकि हमें टैक्स कम पड़े तो टैक्स से बचाने के लिए उसकी कीमत कम रखी जाती है, कीमत कुछ बयान की जाती है, फिर मार्केट में उसको किसी और कीमत से बेच दिया जाता है और ज़्यादा प्रॉफिट कमा लिया जाता है। एक तो सबसे बड़ा मसला ये है। उसके अलावा पाकिस्तान के कस्टम को क्या प्रॉब्लम है वो आपके सामने ही है। हर मुल्क में होता है स्मगलिंग। स्मगलिंग किस तरह से कि पाकिस्तान में ऑफिशियल रूट्स हैं जिसके ज़रिए आप अपनी ट्रेडिंग करते हैं, जैसे कि ऑफिशियल पोर्ट्स हैं, एयरपोर्ट्स हैं, सी पोर्ट्स हैं, उनके ज़रिए शिपमेंट आती है। लेकिन ट्रेडर्स जो हैं वो टैक्सेस से बचने के लिए अनऑफिशियल तरीके से ट्रेड करते हैं, गैर कानूनी रूट्स से और गैर कानूनी पाथवेज से अपनी ट्रेड मंगवाते हैं, अपनी शिपमेंट मंगवाते हैं ताकि उसके ऊपर जो टैक्स है वो ना अदा करना पड़े। और इस सब को रेगुलेट करने के लिए, स्मगलिंग को रोकने के लिए, मिस इन्फॉर्म करने के लिए या फिर मिस डिक्लेरेशन करने के लिए जो इदारा है वो है कस्टम का। इस सारी चीज़ को रेगुलेट करता है, इसकी निशानदेही करता है, इसको आइडेंटिफाई करता है। उसके बाद
جو لوگ اس میں ملوث پائے جاتے ہیں ان کو سخت سے سخت سزا دی جاتی ہے تاکہ وہ عبرت کا نشان بن سکیں. لیکن یہاں پہ یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ مس ڈکلیریشن جو ہے، کسی بھی چیز کی قیمت ادھر سے ادھر کرنا، کوئی چیز بتایا کچھ اور جائے، منگوایا کچھ اور جائے، یہ سب کچھ کسٹم کے اپنے افسروں کی علم کے بغیر کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کے علم کے بغیر یہ کام کیسے ہو سکتا ہے؟ تو پھر اس کے لیے بھی کسٹم کے دائرے میں سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ اس چیز کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے، اس چیز کو مینیج کیا جائے کہ کوئی بھی جو افسر ہے، کسٹم کا اپنا افسر ہے، وہ اس چیز کے اندر انوالو نہ ہو اور اس سارے معاملے کو ریگولیٹ کیا جائے. کسی بھی ملک کی خوشحالی کا انحصار ہوتا ہے اس کی معیشت پر، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے ملک کی سرحدوں پر. اس کے ملک کی سرحدیں اور معیشت ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہیں. غیر قانونی سمگلنگ کا ناسور کسی بھی ملک کی معیشت کے لیے زہر ہے، یعنی کہ ایک قاتل کی حیثیت رکھتا ہے. پاکستان کسٹمز اس ناسور کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے ہر وقت تیار ہے. دنیا بھر میں ہر سال 26 جنوری کو ورلڈ کسٹم ڈے منایا جاتا ہے. پاکستان کی جانب سے یہ دن بڑے جوش و خروش اور ولولے اور عزم کے ساتھ منایا گیا، اور یہ بھی دیکھنے کو سامنے آیا کہ ہم کس طرح سمگلنگ کو پاکستان میں برداشت نہیں کر سکتے. ہم پاکستان میں بالکل بھی اسمگلنگ کی جگہ نہیں ہے. اسمگلنگ کے خلاف کس طرح سے کارروائی کی جاتی ہے، اس سب کی بنیاد پر کسٹم کے اداروں کو سراہا گیا ہے. اس ولولے سے، عزم سے ہر سال 26 جنوری کو کسٹم ڈے منایا جاتا ہے. یہ دن ہر سال کی طرح پاکستان میں اس بار بھی منایا گیا. اس کی تقریب کا انعقاد کیا گیا. مہمان خصوصی کے طور پر اسپیکر پنجاب اسمبلی محمد احمد خان تھے، جبکہ چیف کلیکٹر آفیسر باسط مقصود عباسی، کلیکٹر کسٹم اپریزمنٹ نوید الہی، جبکہ کلیکٹر کسٹم انفورسمنٹ آغا سعید کے علاوہ کسٹم افسران اور اہلکاروں کی کثیر تعداد نے شرکت کی تھی. سب سے پہلے کسٹم کے چاقو چوبند دستے نے مہمان خصوصی کو سلامی دی اور شاندار پریڈ کا مظاہرہ بھی کیا گیا تھا. مہمان خصوصی محمد ملک احمد خان، اسپیکر پنجاب اسمبلی نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جس جانفشانی اور لگن کے ساتھ کسٹم کی فورسز کام کر رہی ہیں، اس نے ثابت کیا ہے کہ عنقریب وہ دن دور نہیں ہے جب سمگلنگ کا خاتمہ پاکستان سے مکمل طور پر ہو جائے گا. اس موقع پر انہوں نے کسٹم حکام کو مبارکباد بھی پیش کی اور یہ بھی کہا کہ آپ کی انتھک محنت نے سمگلنگ کا مکروہ دھندا کرنے والے عناصر کو بتدریج خاتمہ کیا ہے. چیف سلیکٹر کسٹم اور ان کی ٹیم بلا شبہ مبارکباد کی مستحق ہے. تقریب میں بہترین کارکردگی کے مظاہرہ کرنے والوں کو شیلڈ اور تعریفی اسناد سے بھی نوازا گیا، جبکہ تقریب کے آخر میں ممنوع اشیاء کو نظر آتش کر دیا گیا، جس میں بھاری مقدار میں ممنوع سمگلنگ شدہ اور منشیات شامل تھیں. دنیا بھر کی طرح 26 جنوری کو پاکستان میں بھی ورلڈ کسٹم ڈے منایا گیا. کسٹم میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والوں میں پرسنل اسسٹنٹ ٹو اسسٹنٹ کلیکٹر محمد شبیر کو 10ویں مرتبہ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے اور غیر معمولی خدمات کے اعتراف میں کسٹم کے افسران کی طرف سے تعریفی اسناد سے نوازا گیا. محمد شبیر محکمہ کسٹم کے ان ہونہار اور محنتی افسران میں شمار ہوتے ہیں جنہوں نے 10ویں مرتبہ بہترین پرفارمنس کا سرٹیفکیٹ حاصل کیا. اس موقع پر کسٹم کے افسران اور اہلکاروں کی جانب سے پرسنل اسسٹنٹ ٹو اسسٹنٹ کلیکٹر محمد شبیر کو مبارکباد پیش کی گئی. ناظرین، یہ تھی آج کی ساری کارروائی کسٹم ڈے کے حوالے سے. آج کے بلاگ میں اتنا ہی. آپ سے ملتے ہیں اپنے اگلے بلاگ میں. میں ہوں آپ کی ہوسٹ حنین علی. آپ لوگ دیکھتے رہیے پبلک نیوز. اللہ حافظ.